अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुश रहो, आबाद रहो। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। और चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। मेरे साथ मिलकर दुरूद शरीफ पढ़िएगा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरुम मिन नूरिल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमुन नबिय्यीन। यानी कि कब्र में तो सबने जाना है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, मौत का जायका तो चखना है। लेकिन कुरान पाक की तिलावत रोज़ाना करनी चाहिए। क्या करनी चाहिए? कुरान पाक की तिलावत रोज़ाना करनी चाहिए। जहाँ पर कुरान पाक की तिलावत की जाती है, हुक्म है ये है कि वहाँ पर इतर लगाएं, खुशबू लगाएं, अगरबत्ती जलाएं। क्योंकि जब इंसान कुरान पाक को खोलता है तो रहमत के फरिश्ते चारों तरफ से घेर लेते हैं, पढ़ने वाले को घेर लेते हैं। जब घेरते हैं तो तवज्जो के साथ सुनते हैं। और सबसे ज़्यादा तवज्जो के साथ कौन सुनता है? जब तहज्जुद के अंदर कुरान पाक की तिलावत की जाती है तो अल्लाह ताला खुद कान लगाकर अपने कलाम मुबीन को सुनता है। क्या करता है? अपने कलाम मुबीन को सुनता है। तो वो सुनता है, बहुत खुश होता है और फरिश्तों से फरमाता है कि ऐ फरिश्तों, तुम कहते थे ना कि आदम की औलाद दुनिया में फसाद करेगी, झगड़ा करेगी, कत्ल गारत करेगी। देखो कि वही आदम की औलाद है जिसको मैंने मिट्टी से बनाया है और ये अपनी नींद को छोड़कर तहज्जुद के अंदर तिलावत कर रहा है और मैं पहले आसमान पर हूँ और मैं कान लगाकर सुन रहा हूँ। अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह। और किसकी अदा पर उतरा है? या अय्युहल मुज़म्मिल, क्या कि या अय्युहल मुज़म्मिल क़ुमिल लैला या अय्युहल मुदस्सिर। और कुरान पाक में जो कसमें खा रहा है वो किसकी खा रहा है? वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा, अलम नशरा लका सदरक। कहीं आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों की कसमें खा रहा है। कहीं किस चीज़ की कसमें खा रहा है? वो अपने महबूब की कसम खा रहा है। अब हम रोज़ाना कुरान पाक की तिलावत करेंगे और इसको तन्हा नहीं छोड़ेंगे। जब मरना है, इससे पहले मैं बयान कर चुकी हूँ कि हमने मरना है, कब्र के अंदर जाना है, चार दीवारी के कांधे लगना है जाकर। वो जब जाने से पहले इंसान की रूह निकल जाती है तो जो कुरान पाक की तिलावत करने वाला है तो यानी कि जो फरिश्ते खड़े हुए होते हैं ना, इज़राइल हैं और 5 फरिश्ते और होते हैं, उनको भी खबर नहीं, इल्म नहीं होती। जो तिलावत करने वाला है तो कुरान पाक ऐसे जब उसको निला धुला कर मुर्दे को तैयार करते हैं तो सीने में पेवस्त हो जाता है। किसके? मुर्दे के सीने में पेवस्त हो जाता है। अब कब्र के अंदर रखकर 40 कदम पीछे हटते हैं दफनाने वाले मुर्दे को। ये बात सुनने की भी है और आगे शेयर करने की भी है ताकि एक दूसरे को हदीस मुबारक बताई जाए। जब पीछे हट जाते हैं, इधर मुनकिर और नकरैन आ जाते हैं तो कुरान पाक मुर्दे के सीने से निकलकर सिरहाने खड़ा हो जाता है। सुभान अल्लाह। जब खड़ा होता है तो वो सवाल और जवाब के लिए, अगर नेक मुर्दा है तो सीधे पाँव का अंगूठा हिलाते हैं, अगर गुनहगार हम जैसा है तो उल्टे पाँव का अंगूठा हिलाते हैं, मुनकिर भी और नकरैन भी। तो कुरान पाक अल्लाह का कलाम मुबीन कहता है कि रुक जाओ, दुनिया का थका हुआ आया है, इसको सोने दो, इसको मत जगाओ, सवाल जवाब मत करो, इससे रुको। तो ऐसे ही अल्लाह ताला के पास कुरान पाक कहता है कि या इलाहुल आलमीन, आज यानी कि बड़ी वहशत का दिन है। क्या है? कब्र की भी रात है, सवाल और जवाब के लिए मुनकर नकरैन भी खड़े में हैं। ऐ इलाहुल आलमीन, इसने दुनिया में मुझे तन्हा नहीं छोड़ा तो अब कब्र के अंदर मैं तन्हा कैसे छोड़ दूँ? सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ताला हुक्म करता है कि जाओ, जाकर फरिश्तों को हुक्म देता है कि जन्नत से उस मुर्दे के लिए बिस्तर ले जाओ और जन्नत की खिड़की खोल दी जाए
کیا کھول دی جائے؟ جنت کی کھڑکی کھول دی جائے، ٹھنڈی ہوائیں آتی رہیں، میدان محشر تک اس کو سونے دے، اس کو کوئی نہ چھیڑے۔ اور آج یقین کریں ہمارے گھروں کے اندر سامان کی جگہ ہے لیکن قرآن پاک کی جگہ نہیں ہے۔ اگر دلہن کے ساتھ قرآن پاک آتا بھی ہے تو کہتے ہیں کہ جی مسجد میں رکھوا دیں، اللہ کے گھر میں رکھوا دیں، سامان ہمارے گھر میں رکھ دیں، یہ کب سامان جائے گا؟ ارے نماز ساتھ جائے گی، قرآن پاک کی تلاوت ساتھ جائے گی، سبحان اللہ کتنا بڑی فضیلت ہے۔ اگر رات کو اٹھ کے گھنٹہ یا آدھا گھنٹہ یا 15 منٹ یا 10 منٹ یا 11 مرتبہ یا 10 مرتبہ قل ہو اللہ احد ہی پڑھ لیں، 3 دفعہ پڑھنے سے تو قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے، قل ہو اللہ احد۔ لیکن ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، ٹائم نکالنا چاہیے۔ کل پھر ان چیزوں کو بھی ہمارے لیے ٹائم نہیں ہوگا، اور میدان محشر کے اندر بھی قرآن پاک کا سایہ سر پر ہوگا پڑھنے والے کے لیے۔ اب دعا مانگتے ہیں، تھوڑی سی نعت پڑھتے ہیں۔ گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے، گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے، ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے، ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے، زندگی مانگی کسی نے تو کسی نے جنت، ہم فقیروں نے مدینے کی فضا مانگی ہے۔ اب میرے ساتھ مل کے دعا کے لیے ہاتھ بھی اٹھائیے گا اور آمین بھی کہیے گا، کیا پتہ کس کی آمین پہ کس کی دعا قبول کر دی جائے۔ یا الہ العالمین، تیرے حبیب کے صدقے سے، پنجتن پاک صحابہ اکرام تمام شہداء کربلا کے صدقے سے، یا اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما، یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما، یا الہ العالمین جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور عطا فرما، یا اللہ جو گھر سے بے گھر ہیں ان کو گھر عطا فرما، یا اللہ جو جوان بچیاں اپنے ماں باپ کے گھر پہ بیٹھی ہیں ان کو نیک اور صالح رشتے عطا فرما، یا الہ العالمین جو تجھ سے مانگ رہے ہیں ان کو بھی عطا فرما، جو تجھ سے نہیں مانگ رہے ان کو بھی عطا فرما، یا اللہ تیرے حبیب کے صدقے سے ہمارے گناہ کبیرہ اور صغیرہ معاف عطا فرما، یا اللہ جو گناہ جان کے جو انجانے میں ہوئے ان کو بھی معاف عطا فرما، یا الہ العالمین ہمیں 5 وقتہ نمازی بنا دے، یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنا دے، یا الہ العالمین جب تیرا وعدہ وقت موت کا آ جائے تو ہم سب کی زبان پہ ہو حق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم آمین، اللہم آمین۔ شہادت کی انگلی اٹھائیے گا اور شہادت کی گواہی دیجیے گا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ۔ میرے چینل کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اگر پسند آئے، پسند آنے والی تو چیز ہے کیوں کہ حدیث مبارکہ ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری حدیث کو آگے پہنچایا اس کا چہرہ دنیا میں بھی آخرت میں ترو اور تازہ رہے۔